Bismillahirrahmanirrahim। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, मैं टीचर शेख बशीर गवर्नमेंट यूपीएस मीर एंड खान पति से आज आपके लिए तीसरी जमात का उर्दू लेकर हाज़िर हूँ। प्यारे बच्चों, आप अपनी दरसी किताब का सफ़ा नंबर 35 निकाल के किताब को अपने सामने रखें। बच्चों, ये आपकी किताब का एक सबक है हमारे खेल। तो बच्चों, इसके दरसी सवालात मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। बच्चों, पहला सवाल है चंद हिंदुस्तानी खेलों के नाम लिखिए। तो आपको हिंदुस्तान की कुछ खेलों के नाम लिखने हैं। तो बच्चों, आपने पढ़ा है कि हिंदुस्तान में पहले कुश्ती, कबड्डी और गुल्ली डंडा जैसे खेलों का रिवाज था। ये पुराने ज़माने के खेल थे। और आज हिंदुस्तान में क्रिकेट, हॉकी, फुटबॉल, वॉलीबॉल वगैरह जैसे खेल भी खेले जाते हैं। तो आपको समझ आ गया होगा कि चंद हिंदुस्तानी खेलों में कुश्ती है, कबड्डी है, गुल्ली डंडा है, इसी तरह क्रिकेट है, इसी तरह हॉकी है, इसी तरह फुटबॉल है, वॉलीबॉल है वगैरह वगैरह। तो आप इसमें और भी लिख सकते हैं। अब बच्चों, दूसरा सवाल है कश्मीर में कौन से खेल ज़्यादा मकबूल हैं। बच्चों, आप चूँकि बच्चे हैं, आपको तो ये मालूम ही है कि कश्मीर में क्रिकेट बहुत ही मकबूल है। मकबूल का मतलब हो गया बच्चों पसंदीदा है। यहाँ के लोग क्रिकेट को ज़्यादा पसंद करते हैं। इसी तरह हॉकी भी खेली जाती है और इसके साथ साथ फुटबॉल और वॉलीबॉल का रिवाज भी यहाँ है। तो आपको समझ आ गया होगा कि कश्मीर में क्रिकेट, हॉकी, फुटबॉल, वॉलीबॉल जैसे खेल जो हैं ये बहुत मकबूल हैं, बहुत पसंदीदा हैं। क्रिकेट के चंद अहम खिलाड़ियों के नाम लिखिए। बच्चों, क्रिकेट के चंद अहम खिलाड़ी जो हमारे मुल्क के हैं उनमें महेंद्र सिंह धोनी हैं, इसी तरह विराट कोहली हैं, इसी तरह हार्दिक पांड्या हैं, इसी तरह मोहम्मद शमी हैं वगैरह वगैरह। तो इसके बाद आप बाकी जो मुल्कों के खिलाड़ी हैं उनके नाम भी यहाँ आप इसके साथ लिख सकते हो। जिस तरह बाकी मुल्कों के खिलाड़ी हैं जो क्रिकेट में मशहूर हैं उनके नाम भी आप यहाँ लिख सकते हो। अब बच्चों, चौथा सवाल है आपकी किताब का, हमारी टीम ने क्रिकेट का आलमी कप पहली बार कब जीता। बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, बहुत ही अहम सवाल है। तो ये याद रखना चाहिए कि हमारी टीम, हिंदुस्तान की टीम ने 1983 ईस्वी में, बच्चों ये उर्दू गिनती में 1983 इस तरह लिखते हैं। और इसी तरह मैंने आगे ब्रैकेट में आपकी सहूलियत के लिए लिखा है 1983, ताकि आपको समझ में आ जाना चाहिए। 1983 में हमारी टीम यानी हमारे मुल्क हिंदुस्तान की टीम ने क्रिकेट का आलमी कप पहली बार जीता। तो उसके बाद बच्चों, टेनिस में किस नौजवान लड़की ने, उसका मतलब है नौजवान खिलाड़ी ने, हिंदुस्तान का नाम रोशन किया और कौन सा एजाज़ पहली बार हासिल किया। तो बच्चों, आपने पढ़ा है कि टेनिस में सानिया मिर्ज़ा एक लड़की, 16 साल उसकी उम्र थी, जवान साला लड़की थी, जवान साला खिलाड़ी थी, सानिया मिर्ज़ा उसका नाम है और हिंदुस्तान का नाम उसने रोशन किया। और एजाज़ कौन सा हासिल किया, उसने ग्रैंड स्लैम एजाज़ हासिल किया। तो टेनिस में उसने ग्रैंड स्लैम एजाज़ हासिल किया पहली बार। तो अब बच्चों, तीसरा सवाल है आपकी किताब का, एक और सवाल है। तो बच्चों, आप किताब आपके सामने होगी, आप देखेंगे नीचे दिए हुए अल्फाज से दुरुस्त लफ्ज़ तलाश करके खाली जगह पुर कीजिए। अब नीचे अल्फाज दिए हैं, ऊंचा, बेहतरीन, तीर, भाईचारा, चुस्ती। तो 1 2 3 4 5 अल्फाज दिए हुए हैं और नीचे 5 खाली जगह हैं। तो ये आपको भरनी है। पहली खाली जगह है बच्चों, खेलने से बदन में डैश आती है। तो खेलने से बदन में चुस्ती आती है। पहली खाली जगह पे आपको चुस्ती लिखना है। जंगल की ज़िंदगी में इंसान का शौक डैश डैश अंदाजी था। तो आपको लिखना है तीर अंदाजी था, डैश में तीर लिखना है। हमारे खिलाड़ियों ने दुनिया भर में हिंदुस्तान का नाम डैश डैश किया, हिंदुस्तान का नाम ऊंचा किया। ये ऊपर लिखा हुआ है, डैश में ऊंचा लिखना है। हिंदुस्तान की हॉकी टीम दुनिया की डैश डैश टीम समझी जाती है। तो हिंदुस्तान की हॉकी टीम जो है बच्चों, ये दुनिया की बेहतरीन टीम समझी जाती है। तो डैश में बेहतरीन लिखना है। खेलों के ज़रिए डैश डैश पैदा करने में मदद मिलती है। खेलों के ज़रिए भाईचारा, डैश में भाईचारा लिखना है। तो आप बच्चों, एक और सवाल है आपकी किताब पे लिखा है चार, ये क्वेश्चन सवाल नंबर 4 है। तो बच्चों, यहाँ आपको थोड़ा सा समझने की कोशिश करनी है। बच्चों, मैं आपको मिसाल के तौर पर बताता हूँ।
جس طرح میرا نام بشیر احمد شیخ ہے تو میرا نام ہے، اسی طرح آپ کا نام ہوگا، کسی کا نام عمر ہوگا، کسی کا نام عبدالرشید ہوگا، کسی کا نام کچھ اور ہوگا۔ اسی طرح آپ کا جو بیگ لاتے ہو اس کا نام ٹھیلا ہے، پھر کتاب ہے، پھر آپ کی کرسی ہے، پھر آپ کی قلم ہے، پھر آپ کا مکان ہے، پھر آپ کے گاؤں کا نام فرکن ہے، پھر آپ کی یوٹی جو پہلے ریاست تھی اس کا نام جموں و کشمیر ہے، اسی طرح ہمارے ملک کا نام ہندوستان ہے۔ تو یہ نام جو ہیں بچوں، یہ نام ایسے الفاظ جو نام کو ظاہر کریں، کسی چیز کے نام کو ظاہر کریں، کسی جگہ کے نام کو ظاہر کریں، کسی شخص یعنی آدمی کے نام کو ظاہر کریں، تو ان الفاظ کو بچوں اسم کہا جاتا ہے۔ تو اب آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ اسم کیا ہوتا ہے، کسی جگہ کا نام، کسی شخص کا نام یا کسی چیز کا نام اسم کہلاتا ہے۔ مثلاً آپ لکھ سکتے ہو، آپ کی کتاب پہ بھی لکھا ہے، اسلم ہے، ثانیہ مرزا ہے، دلی ہے، جموں ہے، کتاب ہے، قلم ہے۔ تو اب نیچے بچوں سوال ہے، ان جملوں میں اسم تلاش کیجئے۔ پہلا جملہ ہے ثانیہ مرزا نے ہندوستان کا نام روشن کیا۔ تو اب اس جملے میں ثانیہ مرزا نام ہے، یہ اسم ہے، ہندوستان نام ہے، یہ اسم ہے۔ اب دوسرا جملہ ہے بچوں، اسلم کرکٹ کھیلنے میں ماہر ہے۔ تو اسلم نام ہے، کرکٹ کھیل کا نام ہے، تو یہ دو اسم ہیں۔ اسی طرح بچوں حلیمہ کتاب پڑھ رہی ہے۔ حلیمہ کوئی لڑکی ہے، آپ کی طرح کی چھوٹی بچی ہے، تو حلیمہ جو ہے یہ نام ہے، کتاب یہ بھی نام ہے۔ تو اس جملے میں حلیمہ اور کتاب اسم ہے۔ اوپر والے جملے میں اسلم اور کرکٹ اسم ہے۔ پہلے جملے میں ثانیہ مرزا اور ہندوستان اسم ہے۔ تو اسی طرح آپ ایک بڑی فہرست بنا سکتے ہو، لسٹ بنا سکتے ہو، جس میں آپ بہت ساری جگہوں کے نام لکھو گے، بہت ساری چیزوں کے نام لکھو گے، بہت سارے شخصوں کے نام لکھو گے، عورتوں مردوں کے نام لکھو گے، ہے نا؟ تو یہ ساری جو آپ کی فہرست لسٹ تیار ہو جائے گی، یہ اسم، اس کو ہم کہیں گے کہ یہ اسم کہلاتے ہیں، یہ نام کہلاتے ہیں۔ اب بچوں پانچواں سوال ہے آپ کی کتاب کا، مثال دیکھ کر لفظ کے مقابلے میں اس کا متضاد لکھیے۔ تو یہاں بہت سارے لفظ لکھے ہیں، آپ دیکھو اپنی کتاب میں، جس طرح لکھا ہے دوستی، پھر لکھا ہے جیت، دن، رات، چستی، اجالا، یہ لفظ وہاں ہی سے دیے ہوئے ہیں۔ آپ کو ان کے متضاد یعنی اپوزٹس، ان کی ضد لکھنی ہے، ان کے متضاد لکھنے ہیں۔ جس طرح مثال کے طور پر بچوں رات ہے، اس کے بعد اس وقت دن ہے، تو رات کا متضاد دن ہے۔ رات کو کیا تھا؟ اندھیرا تھا، اس وقت کیا ہے؟ روشنی ہے۔ تو اندھیرے کا متضاد جو ہے وہ روشنی ہے۔ اسی طرح بچوں دوستی کا متضاد دشمنی، جیت کا متضاد ہار، دن کا متضاد کیا ہے بچوں؟ رات، پھر رات کا کیا آ گیا بچوں؟ دن۔ اسی طرح چستی، اس کو ہو گیا سستی، اسی طرح اجالا، اس کو ہو گیا اندھیرا۔ تو بچوں اس کے بعد ایک اور سوال ہے آپ کی کتاب کا، تو وہ کیا ہے؟ مثال دیکھ کر لفظ مکمل کیجئے۔ مثال میں بچوں آپ کی رہنمائی کے لیے وہاں ہی سے مثال دی ہوئی ہے، جس طرح ہم جمع درد، یہ دو ملا کے ہم درد بن جاتا ہے۔ اسی طرح ہم جمع دم، تو یہ دونوں ملا کے ہمدم بن جاتا ہے۔ ہم جمع شکل، تو ملا کے ہم شکل بن جائے گا۔ ہم جمع عمر، ملا کے ہم عمر بن جائے گا۔ ہم جمع نوا، ملا کے ہم نوا بن جائے گا۔ ہم جمع جولی، ملا کے ہم جولی بن جائے گا۔ تو بچوں اس کے بعد کھیلوں کی اہمیت پر چند جملے آپ کو لکھنے ہیں۔ تو انشاءاللہ کل کی کلاس میں آپ کو کھیلوں پہ چند جملے لکھ کر آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا۔ فی الحال اتنا کافی۔ خدا حافظ، السلام علیکم۔